वो बड़ा आसान काम है कह देना कि खेलने का मौका मिल गया तो फिर खिलवा लिया ना उन्हें। जी, जो कुछ कराची में हो रहा है खिलवा लिया ना उन्हें सियासी तौर पे। फँस गए हैं ना, उन्होंने ज़रदारी साहब को भी जो सियासी तौर पे मलाइन किया वो भी मौजूद है। ठीक है। वो रियासत पाकिस्तान को जो कर रहे हैं, तो फिर एक चीज़ का वक़्त होता है ना कि आपके सामने सब चीज़ें वक़्त के साथ-साथ आती रहें कि आपको बताया जा रहा था कि आप किन-किन चीज़ों में इन्वॉल्व हैं। ठीक है, आप नहीं हैं इन्वॉल्व, आपने ही साबित करना है। अगर स्टेट ने ये काम कर लिया हुआ है कि आप इन्वॉल्व हैं, तो फिर अगला मरहला फिर आपकी मुकदमे की है, आपके फैसलों का है कि आपका मुकद्दर का सितारा कितने दिन की वज़ारत आला दिखाता है, आप रहें। क्योंकि केस तो अदालत में जाके साबित करना पड़ेगा ना, ये तो नहीं है कि इल्ज़ाम लग गया है तो वो फ़ारिग हो जाएँगे। एक ऐसे वक्त में जब वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सोहेल आफरीदी पंजाब के बाद सिंध फतह करने के मिशन पर हैं, जैसा तैसा जलसा भी कर डाला है उन्होंने। 8 फरवरी को दमादम मस्त कलंदर की कॉल भी दे रखी है, लेकिन उनके अपने सूबे से आने वाली खबरें सोहेल आफरीदी के सितारों की गर्दिश की निशानदेही कर रही हैं। अब पंजाब फॉरेंसिक साइंस लेबॉर्ट्री की रिपोर्ट के मुताबिक पेशावर में 9 मई वाकयात की वीडियोज़ में वज़ीर आला सोहेल आफरीदी, कामरान बंगश, तैमूर सलीम झगड़ा और इरफान सलीम की मौजूदगी साबित हो चुकी है। 9 मई के वाकयात के हवाले से इस पेशरफ्त के सियासी मंजरनामे पर असरात और दीगर अहम सियासी मामलात पर बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर सहाफ़ी और तज्ज़ियाकार आमिर इलियास राना साहब। अस्सलाम वालेकुम राना साहब। जी, वालेकुम अस्सलाम। राना साहब, एक ऐसे वक्त में जब इस वक्त जो है वो वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सिंध यात्रा पर निकले हुए हैं, वहाँ पर सिंध को फतह करने के लिए निकले थे, उनके अपने सूबे से बड़ी अजीब सी खबरें आ गई हैं। 9 मई के वाक़यात की जो शवाहिद है वो सामने, टाइमिंग बड़ी अजीब है। आपको क्या लग रहा है इस सारे मामले में? सीधा-सा मैसेज है, आप रियासत से लड़ने के लिए निकले हैं और ठीक है फिर जो बार-बार कहते थे कि हमें साबित करें, सीसीटीवी फुटेज दें, सब कुछ करें। तो पंजाब फोरेंसिक साइंस लेबॉर्ट्री जो इंटरनेशनली रिप्यूटेड है और सब मानते हैं उस रिपोर्ट को कि वहाँ पे कोई मिक्स नहीं हो सकती चीज़ें। वीडियोज़, ऑडियोज़ मौजूद होने के बावजूद कहते थे कि हमें दिखाएँ कि हमने ये काम किया है कि नहीं किया। तो वज़ीर आला हों, फिर उनके साथ बड़े 3 अहम लोगों के नाम आए हैं। तो एक सीधा-सा मैसेज है कि आप तंग करने निकले हैं तो आप तंग होंगे। जी। और मैं तो कई दिनों से कह रहा था, 2 हफ्तों से ये बात कर रहा हूँ कि अभी तक कोर कमांडर हाउस जलाने का केस शुरू नहीं हुआ है और वो भी बड़ा अहम केस है और ऊपर से ये रिपोर्ट आ गई। आप इन सबको मिला लें कि आप जितना तेज़ जाएँगे, उतनी तेज़ी से आपके रास्ते बंद किए जाएँगे। क्योंकि आपने ये समझा है, यानी मैं पीटीआई की बात कर रहा हूँ और उनकी क़यादत की, ठीक। कि आप पाकिस्तान की फ़ौज, पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट को चाहे वो आप कर रहे हो ऑपरेशन भी में, पाकिस्तान भर में, जहाँ पे भी आप उसमें भी ललकारते हैं और मानते नहीं हैं। हमारे लिए अब तालिबान में गुड और बैड की तख़सीस नहीं रही। राना साहब, जब चार्ज लिया था सोहेल आफरीदी साहब ने वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा का, तो उसके बाद जो है फ़ौरी तौर पर अता तारड़ साहब जो कि वज़ीर इत्तलात हैं, उनकी जानिब से ये इल्ज़ाम लगाया गया था उनके ऊपर कि वो एक तो दहशत गर्दी में मुलविस हैं, दूसरा कुछ मनशियात के हवाले से भी उन पर इल्ज़ामात लगे थे, लेकिन फिर वो इल्ज़ाम कहीं हवा में उड़ गए और इसके उसके ऊपर पीटीआई को जो है वो बहुत खेलने का मौका मिले। अब ये जो एक 9 मई के हवाले से चीज़ें सामने आई हैं, शवाहिद सामने आए हैं, साबित हो गया है, तो अब आप सोहेल आफरीदी का मुस्तकबिल क्या देख रहे हैं? क्या कोई कंक्रीट उनके खिलाफ इकदामात होंगे या जस्ट ये इल्ज़ामात की सियासत हो रही है? देखें, वो बड़ा आसान काम है कह देना कि खेलने का मौका मिल गया तो फिर खिलवा लिया ना उन्हें। जी, जो कुछ कराची में हो रहा है खिलवा लिया ना उन्हें सियासी तौर पे। फँस गए हैं ना, उन्होंने ज़रदारी साहब को भी जो सियासी तौर पे मलाइन किया वो भी मौजूद है। ठीक है। वो रियासत पाकिस्तान को जो कर रहे हैं, तो फिर एक चीज़ का वक़्त होता है ना कि आपके सामने सब चीज़ें वक़्त के साथ-साथ आती रहें कि आपको बताया जा रहा था कि आप किन-किन चीज़ों में इन्वॉल्व हैं। ठीक है, आप नहीं हैं इन्वॉल्व, आपने ही साबित करना है। अगर स्टेट ने ये काम कर लिया हुआ है कि आप इन्वॉल्व हैं, तो फिर अगला मरहला फिर आपकी मुकदमे की है, आपके फैसलों का है कि आपका मुकद्दर का सितारा कितने दिन की वज़ारत आला दिखाता है, आप रहें। क्योंकि केस तो अदालत में जाके साबित करना पड़ेगा ना, ये तो नहीं है कि इल्ज़ाम लग गया है तो वो फ़ारिग हो जाएँगे, लेकिन उनके लिए मुश्किल बहरहाल बन गई है। अब ये चीज़ें जो फुटप्रिंट पे आईं, सारी चीज़ें ज़ाहिर है वज़ीर इत्तलात ने किसी इन्फॉर्मेशन की बुनियाद पे कही होगी। हम क मुसलसल उन पे तनकीद भी करते हैं, सियासतदान पे तनकीद करना हर तरफ के आसान होता है हमारे लिए, बनिस्बत उसके कि आप एस्टेब्लिशमेंट के बारे में अपनी राय किस तरह इज़हार करते हैं। बड़ी खुली-खुली बात है कि फ़ौज ने भी कोई अबहाम नहीं रखा हुआ कि उनकी पॉलिसी क्या है, खुली खुली तो बातें स्टेट तो की आप पॉलिसी करते भी हैं राना साहब, और इन्फॉर्म्ड सहाफ़ी भी हैं मुल्क के,
یہ بتائیے گا کہ اس 9 مئی کے حوالے سے جو اب یہ ویڈیو فورنزک رپورٹ سامنے آئی ہے، شواہد سامنے آئے ہیں، تو گرفتاری ہوگی وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کی؟ میرا خیال ہے کہ پہلے گرفتاری سے پہلے نا اس کو ثابت کیا جائے گا اب کورٹ آف لا میں، کیونکہ طریقہ کار یہی ہے نا، اب اتنا لمبا ہو چکا ہوا ہے، چیزیں ثابت ہیں، بہت سارے لوگ ہیں جو پارلیمنٹ کے اراکین ہیں، قومی اسمبلی میں ہیں، سینٹ میں ہیں، صوبوں میں ہیں، اور انہوں نے کھلم کھلا 9 مئی کو چیلنج کیا تھا، جن کی ٹھیک ہے، آڈیوز ویڈیوز اپنی اویلیبل ہیں۔ لیکن اگر وہ کہتے ہیں کہ ہم سیاست کرنا چاہتے ہیں تو کیا یہ سارے ثبوت کہیں غائب ہو جائیں گے، یا پھر بھی ان کے خلاف یہ دیکھیں یہ تو قانون اور عدالتوں کا معاملہ ہے، تو ایسا تو نہیں ہو سکتا کہ وہ اگر سر تسلیم خم کر دیں تو ان کے سارے جو ہے مقدمات ہیں وہ کہیں اڑن چھو ہو جائیں؟ نہیں، ریاست نے، فوج نے، سب نے، حکومت نے مل کے بہت سارے لوگوں کو معاف کیا ہے، جی، جن لوگوں نے شرمندگی کا اظہار کیا ہے، نادم ہوئے ہیں، پریس کانفرنسیں کی ہیں، اس پہ تنقید بھی ہوتی ہے، ریاست تو موقع دیتی ہے، بڑی ہے نا، کہ نہیں آپ لوگ رجوع کریں، اپنے آپ یعنی کو ٹھیک رجوع کر کی لیں۔ اور معافی کی گنجائش موجود ہے؟ یہ بھی بتائیے گا اس کہ اس سینس میں وقت موجود ہے جی کہ اگر آپ یہ کہیں کہ ہم آئندہ نہیں کر رہے اور یہ کام ہم نے کیا، ٹھیک ہے، تو اب گنجائش ہے۔ اس وقت سندھ کے دورے پر ہیں وزیر اعلیٰ صاحب، اور آپ نے خود بھی اس کا تذکرہ بھی کیا کہ کس طرح سے وہاں پر جو ہے وہ پہلے تو بڑا مبارک سلامت اجرک ٹوپی پہنا کر ان کو جو ہے وہ ویلکم کیا گیا، لیکن اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ تقریریں جو ہیں وہ تلخ ہوتی گئیں وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کی۔ مقصد کیا ہے اس ساری یہ جو وہاں پر جانا، سندھ میں جا کر جو ہے وہ ایک کیا فتح کرنا چاہ رہے ہیں سندھ کو وزیر اعلیٰ صاحب پی ٹی آئی کے لیے؟ یہ آپ نے جو کہ آخری لفظ جو کہا، میں بار بار کہہ رہا ہوں کہ فتح کرنا، یہ لاہور گئے تھے مقبوضہ لاہور کو فتح کرنے، اچھا، اور چلنے سے پہلے فکرے بولے تھے، اور پھر جب مریم نواز وہاں وزیر اعلیٰ ہیں، وہ ان کو ہر طرح سے سیاسی طور پہ بھگت چکی ہے۔ جو کچھ پیپلز پارٹی نے کیا، سعید غنی صاحب ایئرپورٹ پہ پہنچ گیا، اجرک ٹوپی پہنا رہے ہیں، پھر انہوں نے ان کو ٹوپی پہنا دی کہ جناب دیکھیں زرداری صاحب پہ تنقید، بھئی آپ اپنا لیڈر کا پیغام دے نا کہ لوگوں نکلنا ہے 8 فروری کو، تو میرا خیال ہے ان کا کام زیادہ آسان تھا اور سندھ گورنمنٹ زیادہ پھنس جاتی، لیکن انہوں نے سندھ گورنمنٹ کے جو دیے ہوئے سیاسی راستے کو بھی ان کے لیے بھی مشکل بنا دی، تو اب وہ مشکل کو فیس کر رہے ہیں۔ مجھے نہیں سمجھ آئی، آپ کراچی گھومتی پھرتی رہی ہیں، آپ کو پتہ ہے بہت، جی تو آپ کے خیال میں یہ جو ایک وزیر کا بیان آیا تھا کہ رات کے مخصوص ٹائم میں کچھ سڑکوں کو بند کیا جاتا ہے، سپر ہائی وے کو یا جی موٹر وے بالکل، کو یا جو بھی چیز ہے، رکاوٹیں لگائی جاتی ہیں۔ تو آپ کو ٹائم کا پتا ہوتا ہے۔ میں نے لاہور جانا ہے، مجھے پتا ہے اس وقت موٹر وے سے میں نہیں جا سکتا، تو میں گھسوں گا تو مجھے اتار دے گی نا موٹر وے پولیس کے، جناب اب آپ جائیں، پھر آپ کو جی ٹی روڈ پہ یا دیہاتوں سے گزر کے جانا ہے، تو یہ تو آپ کا کام تھا، انتظامیہ آپ کے ساتھ آپ کو پوری سپورٹ دے رہی ہے، تو آپ یہ نہ کہیں، مطلب رات کے جس پہر میں آپ بات کر رہے ہیں، کون سی دکانیں کھلی ہوتی ہیں جی؟ لیکن پھر بھی لوگوں نے کہا کہ آپ بلوچستان کی طرف بھی نکل جائیں دورہ تو اور وہاں جلسہ سارا وقت کامیاب دیکھ ٹریفک رہے ہیں رانا رہتی ہے، صاحب؟ روشنیوں میں تو کامیابی کہلائے گا کہ یہ دیکھیں ہزاروں لاکھوں لوگ ہیں، تو وہ تو دعویٰ ہوتا ہے، ہر دفعہ ہی ہوتا ہے۔ جی ٹھیک ہے، دعوے تو کامیابی کے ہی کیے جاتے ہیں لیکن گراؤنڈ ریالٹیز بتاتی ہیں۔ بہت شکریہ رانا صاحب آپ کا ہمیں وقت دینے کے لیے۔ ہمارے رانا صاحب موجود تھے اور عامر الیاس رانا کا یہی کہنا تھا کہ جلسہ جو ہے وہ کامیاب ہوا یا نہیں ہوا، لیکن اس سے زیادہ جو امپورٹنٹ بات ہے وہ یہ ہے کہ اب جو ہے وہ تھوڑا دائرہ جو ہے وہ تنگ ہوگا سہیل آفریدی کے خلاف اور پی ٹی آئی کی جو وہ قیادت ہے جن کے خلاف 9 مئی کے حوالے سے مزید جو ویڈیو شواہد ہیں وہ سامنے آ گئے ہیں۔